अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि हमने अपलोड करनी है एन इमेज फाइल टू सर्वर यूजिंग पीएचपी। ठीक है, हम देखेंगे कि एक इमेज को सर्वर पर कैसे अपलोड करते हैं पीएचपी के यूज़ करके। ठीक है, इसके लिए सबसे पहले हम जाएंगे नोटपैड पे। नोटपैड ओपन करेंगे और यहाँ पे देखिए मैंने दो फाइल्स बनाई हुई हैं, एक 1.php और एक 2.php। अब हम इसको समझते हैं। ठीक है, सबसे पहले मैंने लिखा हुआ है HTML का स्टार्टिंग टैग और क्लोजिंग टैग। उसके बाद मैंने लिखा हुआ है बॉडी टैग। बॉडी टैग के अंदर मैंने एक फॉर्म बनाया हुआ है। फॉर्म का पहले स्टार्टिंग टैग, क्लोजिंग टैग, उसके अंदर मैंने एक्शन कराया हुआ है कि 2.php के मुझे एक्शन ये है कि जब फॉर्म सबमिट हो तो मुझे 2.php की फ़ाइल पर ले जाना। और मेथड मैंने यूज़ किया हुआ है पोस्ट। इस पोस्ट के बगैर हमारी जो फाइल है वो अपलोड नहीं होगी। आगे जाके हमने एक फ़ाइल भी बनानी है। उसके बाद इंक टाइप हमारे पास होगी मल्टी पार्ट / फॉर्म डाटा। ठीक है, इंक टाइप ये हमारे पास एक एट्रीब्यूट है। ये ज़रूरी होता है जब भी हमने फ़ाइल को अपलोड करना हो तो हमने ये लिखना ही लिखना है। इंक टाइप इज इक्वल टू मल्टी पार्ट / फॉर्म डाटा। ठीक है, उसके बाद मैंने इनपुट टैग यूज़ किया और उसकी टाइप रखी हुई है फाइल, नेम दिया हुआ है इमेज। अब फिर मैंने ब्रेक टैग लगा दिए लाइन को ब्रेक करने के लिए। उसके बाद एक बटन क्रिएट कर दिया है, टाइप इज इक्वल टू सबमिट। ठीक है, और फॉर्म टैग क्लोज कर दिया है और बॉडी टैग भी, और साथ में लास्ट में HTML टैग क्लोज कर दिया है। जब मेरे पास इतना हो जाएगा तो इसी तरह से मैं 2.php की फ़ाइल भी क्रिएट करूँगी। ये देखिए मैंने उसकी कोडिंग की हुई है। सबसे पहले PHP का मैंने लिखा है स्टार्टिंग टैग और ये हमारे पास PHP का क्लोजिंग टैग हो गया। इसके अंदर देखें ये मैंने क्या लिखा हुआ है, इफ़ इस सेट अंडरस्कोर फाइल्स इमेज। अब देखें इफ़ इस सेट, ये चेक मैंने क्यों लगाया है, ये चेक करने के लिए कि फॉर्म के अंदर जब फॉर्म सबमिट हुआ है तो क्या कोई फ़ाइल रिसीव हुई है या नहीं। अगर इसके अंदर कोई फ़ाइल रिसीव हो चुकी है तो हम अगले कोड की तरफ रन कर सकते हैं। ये जो अंदर मैंने पार्ट लिखा हुआ है, अगर कोई फ़ाइल रिसीव होगी मतलब कंडीशन ट्रू होगी तो ही हम अगली लाइन पर मूव कर सकेंगे। अब ये देखिए अंडरस्कोर $अंडरस्कोर, ये जो फाइल्स है ये क्या है, ये हमारे पास सुपर ग्लोबल एरे है। ठीक है, ये फाइल अपलोड करने के लिए हम यूज़ करते हैं। और इसके अंदर ये जो मैंने ब्रैकेट के अंदर लिखा हुआ है इमेज, ये हमने एज इट इज़ ही देना है। ये देखिए 1.php के अंदर भी मैंने नेम इमेज दिया था तो 2.php के अंदर भी मैंने नेम इमेज ही देना है। ये देखें, ठीक है। और उसके पहले सॉरी, यहाँ पे नेम मैंने एज इट इज़ ही देना है इमेज। जब हम ये दे लेंगे तो मैंने एक बनाया अगली लाइन पे, एक वेरिएबल बनाया है $साइन के साथ फाइल नेम, और साथ में इसके सुपर ग्लोबल एरे लगाई है अंडरस्कोर, साथ में $साइन फाइल्स, और इसके अंदर मैंने साथ में दिया इमेज और इमेज का नेम। ये हमारे पास क्या है, ये जो सारी लाइन है ये हमारे पास फाइल का ओरिजिनल नेम मैंने स्टोर करवा दिया है फाइल नेम के वेरिएबल के अंदर। और यहाँ पे मैंने फिर $साइन फाइल टाइप और $साइन अंडरस्कोर फाइल्स के साथ इमेज और टाइप, यहाँ पे मैंने क्या किया हुआ है, फाइल की टाइप शो करवा दिया कि फाइल हमारे पास JPG है, PNG है, इस तरह से। और यहाँ पे मैंने लिया है एच फाइल टेम्प, इसके अंदर एच फाइल इमेज और टेम्प नेम। यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ, मैंने यहाँ पे टेम्पोरेरी लोकेशन स्टोर की हुई है फाइल की। ठीक है, और यहाँ पे एस फाइल साइज, ये एक मैंने वेरिएबल लिया है, इसके अंदर मैंने यूज़ किया है अंडरस्कोर के साथ $साइन फाइल्स इमेज और साइज, फाइल का साइज शो करवाया हुआ है। ये देखें मैंने 4 वेरिएबल्स क्रिएट कर दिए हैं। बेसिकली जो हमारे पास अंडर $साइन अंडरस्कोर फाइल्स है ना, ये सुपर ग्लोबल एरे है, तो ये इस तरह की एरे को जनरेट करती है। इसको मैंने वेरिएबल्स के अंदर स्टोर करवा दिया है। उसके बाद मैंने क्या यूज़ किया हुआ, इफ एल्स कंडीशन यूज़ किया है। अब ये देखें मूव अपलोडेड फाइल, ये क्या है, ये ना PHP का
ایک فنکشن ہے، ٹھیک ہے. اس کا کام کیا ہوتا ہے؟ موو اپلوڈیڈ فائل کا. یہ ٹیمپوریری جو ہمارے پاس فائل نہیں ہوتی اس کو پرماننٹ فولڈر میں موو کرتا ہے، ٹھیک ہے. یہ اس کا کام ہے. اور یہاں پہ میں نے پھر لکھا ہوا ہے، یہاں پہ میں نے دو پیرامیٹرز اس فنکشن کے اندر دینے ہیں. ایک دینا ہے انڈرسکور فائل ٹیمپ، مطلب ٹیمپوریری جو ہمارے پاس لوکیشن ہوگی وہ دے دینی ہے. اور یاد میں یہ کیا ہے ہمارے پاس اپلوڈڈ پکس. یہ بیسیکلی میں نے کیا کیا ہوا ہے، اپلوڈ پکس، یہ میں نے فولڈر کا نام رکھا ہوا ہے جس کے اندر میں نے یہ 1.php اور 2.php یہ ان دونوں فائلز کو جس فولڈر میں نے سیو کروایا اس فولڈر کے اندر میں نے اپلوڈ پکس کے نام سے بھی ایک فولڈر اور بنایا ہوا ہے، ٹھیک ہے. اور ساتھ میں نے ڈاٹ کنکیٹینیٹ کر کے انڈرسکور فائل نیم، مطلب فائل کا ایکچوئل نیم بھی میں نے اس کے اندر ایز اے پیرامیٹر دے دیا ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد پھر میں نے ایکو پرنٹ کروا دیا سکسیزفلی اپلوڈ، کہ اگر ہمارے پاس فائل اپلوڈ ہو چکی ہے تو میسج پرنٹ کر دو کہ سکسیزفلی اپلوڈ. ایلس اگر فائل اپلوڈ نہیں ہوئی تو میسج پرنٹ کر دو could not upload فائل، ٹھیک ہے. اب میں آپ کو اس کو سیو کر کے دکھاتی ہوں. پہلے 2.php فائل کیا، سیو ایز. اب دیکھیں اس کو ہم نے سیو کہاں پہ کرنا ہے، سی ڈرائیو میں، زیمپ میں، میں ایچ ڈی ڈاکس میں گئی، سوری یہاں پہ ویب میں گئی اور اس کا نام رکھ دیا 2.php اور یہاں پہ جا کے اس کو آل ٹائپ کر دیا، ٹھیک ہے. یہاں پہ اور اس کو میں نے سیو کروا دیا. میرے پاس آلریڈی سیو ہے تو میں نو کر دوں گی. اسی طرح سے کینسل کر کے میں نے 1.php کو بھی سیو کروانا ہے. میں نے آج سیو کیا ہوا تھا اس لیے میں نے دوبارہ سے سیو نہیں کیا، بس آپ کو بتانے کے لیے اسٹیپ ریپیٹ کر رہی ہوں. اس کو میں نے سیو کہاں پہ کروانا ہے، پہلے اس کا نام دیکھتی ہوں. 1.php کیا، آل ٹائپس پہ گئے، اس کو سیو کروانا ہے ڈیسک ٹاپ پہ، سوری زیمپ میں کروانا ہے. پی ایچ پی ہے نا اس وجہ سے سرور میں رن ہوگی. یہاں پہ ایچ ڈی ڈاکس میں گئے، ویب میں گئے، ادھر دیکھیں میں نے اس کا نام سے آلریڈی پڑی ہوئی ہے تو میں نو کر دوں گی. آپ نے سیو پہ کلک کرنا ہے، ٹھیک ہے. جب یہ دونوں کام ہو جائیں گے اس کو کروں گی منیمم. دونوں فائلز میں نے سیو کروا لی ہیں. اب یاد رکھیے گا کدھر سیو کروائی ہیں، زیمپ میں، ویب کے فولڈر کے اندر، ٹھیک ہے. اب میں چیک کروں گی کہ میرا زیمپ آن کا اپاچی آن ہے یا نہیں. اس کو اوپن کروں گی، یہ دیکھیں میرا آن ہی ہے، ٹھیک ہے. اس کو میں کر لوں گی جب کلوز کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے. میں نے آن میں نے کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے. اب ہم کیا کریں گے، اب ہم اس کو براؤزر کے اوپر رن کروا کر دیکھیں گے. اس کو رن کروانے سے پہلے ہم نے ایک اور کام کرنا ہے. ہم ڈس پی سی پہ جائیں گے، ڈس پی سی پہ سی ڈرائیو میں گئے، وہاں پہ میرا زیمپ تھا، وہاں پہ ایچ ڈی ڈاکس میں گئے. دیکھیں میں آپ کو ایک اور کام کروانا چاہ رہی ہوں، دیکھیں ویب فولڈر کے اندر آ گئی، ٹھیک ہے. اس کے اندر میں نے ایک فولڈر کریٹ کرنا ہے، یہاں سے کریٹ کریں گے ہم، ٹھیک ہے، اپلوڈ پکس کے نام سے. جب میں یہ فولڈر کریٹ کر دوں گی آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے اور اس کا نام رکھ دینا اپلوڈ پکس. یہ دیکھیں جیسے کہ میں نے رکھا ہوا ہے. فی الحال یہ فولڈر جو ہے اس کے اندر ہمارے پاس ایک میں نے پک رکھوائی ہوئی ہے، یہ دیکھیں ایپل کی، ٹھیک ہے. اب فرض کریں اگر میں اس پک کو ڈیلیٹ کر دیتی ہوں، ٹھیک ہے. اب فولڈر کیا ہو گیا، ایمٹی ہو گیا نا. اب اس فولڈر کے اندر کچھ بھی نہیں پڑا ہوا، ٹھیک ہے. اب ہم کیا کریں گے، جو ہم نے دو فائلز بنائی 1.php اور 2.php، اس کو اب ہم رن کروا کر دیکھیں گے گوگل کروم پہ جا کے. جب میں اس کو رن کرواؤں گی نا، لوکل ہوسٹ کدھر پڑا ہوا ہے، میری ویب فولڈر کے اندر فائل پڑی ہوئی ہے نا، میں نے آپ کے سامنے سیو کروائی ہے. اس پر انٹر پریس کروں گی، یہ دیکھیں وہ مجھے آپشن آ رہا ہے چوز فائل. فائل کو چوز کروں گی. یہاں پہ پہلے میں نے ایک پک سیو کروائی تھی، آپ کو شو ہی ہوگی.
तो अब मैं चले फ्लावर वाले करवा लेती हूँ। इसको ओपन किया, अब मैंने इसको कर दिया सबमिट। अभी मैं किधर हूँ, 1.php पे हूँ। जब मैं सबमिट पे क्लिक करूँगी तो मैं ऑटोमेटिकली 2.php के पेज पर मूव कर जाऊँगी। क्यों? क्योंकि मैंने फॉर्म के अंदर एक्शन यूज़ किया हुआ था, इस वजह से। ये देखें फाइल अपलोड होगी। जब फाइल अपलोड हो जानी थी तो मैं मैसेज क्या आना था, सक्सेसफुली अपलोडेड का। ठीक है, अब सक्सेसफुली अपलोडेड का मैसेज तो आ गया। अब हमारी क्वेश्चन ये है कि पिक्चर अपलोड तो हो गई है, लेकिन गई कहाँ पर है। जो हमने वेब फोल्डर के अंदर एक फोल्डर बनाया था ना अपलोड पिक्स के नाम से, उसके अंदर जाके हमारी पिक सेव हो गई है, उधर जाकर फिजिकली वो स्टोर हो गई है। तो इस तरह से एक इमेज जो है वो अपलोड होती है सर्वर के अंदर यूजिंग PHP। अब हम देखेंगे कि क्या हमारी पिक्चर सक्सेसफुली परमानेंट फोल्डर के अंदर सेव हुई भी है या नहीं। हम जाते हैं दिस पीसी पे, उधर सी ड्राइव में जैम पड़ा हुआ है। फिर हम जाते हैं HC डॉक्स में, वहाँ पे वेब फोल्डर के अंदर मैंने अपलोड पिक्स के नाम से बनाया था। ये देखें फ्लावर के नाम से मैंने एक पिक जो थी वहाँ यहाँ पे सेव हो गई है। ठीक है, मैंने सिलेक्ट की थी ना पिक्चर्स में से जाके फ्लावर की पिक, तो हमारी ये इस फोल्डर के अंदर आके सेव हो गई है फिजिकली। यहाँ पे इसको ओपन करके देखते हैं। ये देखिए हमारी पिक यहाँ पे आके सेव हो गई है। ठीक है, इसको कर देते हैं क्लोज। तो इस तरह से हम एक इमेज को अपलोड कर सकते हैं सर्वर पर यूजिंग PHP। आई होप कि आपको समझ आ गई होगी। थैंक यू सो मच।